दोस्तों इस वक्त पूरी दुनिया में एक ही बात हो रही है कि 1.4 बिलियन लोगों की जो आबादी है भारत, उसमें 960 मिलियन जो इंडियन वोटर्स हैं वो भारत का बेसिकली फैसला करने जा रहे हैं, बिकॉज ये इतने लोग एलिजिबल हैं इस पार्लियामेंट्री इलेक्शन में वोट डालने के लिए। और क्या प्राइम मिनिस्टर मोदी जो है ही विल कम बैक एज ए थर्ड टर्म? मुझे तो लगता है ही विल कम बैक एंड विद फुल पावर ही विल कम बैक। लेकिन आज बात करते हैं कि दैट हाउ प्राइम मिनिस्टर मोदी जो है ही हैज़ रीडिफाइंड द आइडिया ऑफ इंडिया। और इसके ऊपर फॉरेन पॉलिसी मैगजीन में, इकोनॉमिस्ट में, अल जजीरा पे, वेस्टर्न प्रेस में, ईस्टर्न प्रेस में, इंडियन प्रेस में, पाकिस्तानी प्रेस में, हर तरफ बात जो है वो की जा रही है कि क्या चीज़ें जो हैं वो होने जा रही हैं। कहा जाता है कि अभी एक मॉर्निंग कंसल्ट पोल है, उन्होंने किया था, एक रिसेंटली पोल किया था, हु इज़ द वर्ल्ड्स मोस्ट पॉपुलर लीडर, विद 78% इंडियंस जो थे दे अप्रूव्ड हिज लीडरशिप एज द मोस्ट पॉपुलर लीडर। इसके अलावा कहा जाता है मैक्सिको, अर्जेंटीना और स्विट्ज़रलैंड की जो लीडरशिप थी, दे वर पॉपुलर बट 63% मैक्सिको के लीडर थे, अर्जेंटीना के 62 थे और स्विट्जरलैंड के 56% थे। दैट वाज द लेवल ऑफ द पॉपुलैरिटी। इसमें कोई शक नहीं है कि नरेंद्र मोदी एट दिस स्टेज अ टी सेलर, ही इज़ अ क्रिज्मेटिक लीडर और ज़बरदस्त किस्म के ओरेटर हैं। गो कि वो प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं करते, गो कि वो मीडिया से बात नहीं करते, अपनी मर्जी के लोगों को इंटरव्यू देते हैं, बट ही इज़ अ वेरी हार्ड वर्किंग, ही इज़ बेसिकली एन आइडियोलॉजिकल वर्कर। बीइंग कमिंग फ्रॉम एन आरएसएस, याद रखिए तमाम वो पॉलिटिशियन जो किसी एक आइडियोलॉजिकल पार्टी से उठते हैं वो बड़े हार्ड वर्किंग होते हैं। पार्टियां लोगों को ऐसे नहीं उठा के ले आती। पार्टियां लोगों को ये नहीं कि बस ठीक है ये हमें अच्छा लगता है तो उसको उठा के ले, पार्टियां बड़ा काम करती हैं लोगों के ऊपर। और मैं समझता हूँ दैट इज़ अ डेडिकेशन एंड कमिटमेंट। ये एक बड़ी कमिटमेंट है लोगों की अपने कॉज के साथ। नरेंद्र मोदी अ, किसी को अच्छा लगे या किसी को बुरा लगे, लेकिन उस बंदे ने हार्ड वर्क तो बहुत किया। 73 साल उनकी उम्र है, बच्चे कोई नहीं है, बीवी कोई नहीं है, और लेकिन ठीक है जी, उनकी कंपटीशन चेक करें, उनके ओपोनेंट्स देखें, मतलब जिस तरह उन्होंने चीज़ों को पिकअप किया है, और कैसे ग्लोबल स्टेज में वो चीज़ें लेके गए हैं, दैट इज़ सो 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 इम्पोर्टेंट। और अब ये सारी बात है, कई लोग कहते हैं जी कि इंडिया जो है इट इज़ टर्निंग अथॉरिटेरियन, बट if 78% Indian believe that we want Narendra Modi, so it means whatever kind of a government he wants, the people are there with him. लेकिन इसमें एक और चीज़ भी आती है कि जिसे वो कहते हैं ना कि ये सारा कुछ जो भी वो कर रहे हैं, ठीक है जी, अब इसमें इस मुल्क के अंदर, भारत के अंदर तकरीबन 80% हिंदू हैं, 14% 14.2% के करीब मुसलमान हैं, एंड देन बाकी जो हैं वो सारे हैं। और बड़ी तादाद के अंदर ये जो 200 मिलियन मुसलमान जो कि 14% के करीब बनते हैं, मुसलमान भी बहुत बड़ी तादाद में उनको सपोर्ट करते हैं, और हिंदू तो फिर सारी बात है एक बड़ी तादाद में उनको ऑलरेडी सपोर्ट करते हैं। और लगता ये है कि ये दे आर गोइंग टू, वो जिसे कहते हैं ना, टेक अवे एवरीथिंग, हर चीज़ जो है वो ले जाएंगे। और लेकिन एक चीज़ तो बड़ी क्लियर है कि प्राइम मिनिस्टर मोदी की जो पॉपुलैरिटी है, उनका जो इन्फ्लुएंस है वो बहुत तगड़ा है। और ये मुसलसल इसी के ऊपर बात करनी है कि ये कैसे इन्होंने ये सारी चीज़ें मेंटेन की। जिस मुल्क के अंदर 80% हिंदू हैं, 14% मुसलमान हैं और बाकी इसी तरह जिसे वो कहते हैं ना लोग हैं। आपको पता है 2014 के अंदर प्राइम मिनिस्टर मोदी ने तकरीबन 31% वोट लिया, नेशनल वोट, जिससे उनकी मेजॉरिटी मिली। 2019 में उनको 37% वोट मिला, 31 से 37% में वोट मिला। एक था 31% वोट, एक था 37% वोट। सो अब आपको अंदाजा होगा कि ये 6%। अब कितने परसेंट वोट लेते हैं, ये एक क्वेश्चन है। लोग कहते हैं जी कि वो जी हम थोड़ा सा इंडिया जो है ना, दिस इज बिकम एन इलिबरल इंडिया, ठीक है जी, हिंदू फर्स्ट अप्रोच आ गई है। मैं समझता हूँ कि दिस इज व्हाट इंडिया वांट्स। इसमें किस चीज की टेंशन की बात है? एक क्वेश्चन है, 1947 पाकिस्तान डिसाइडेड टू बी एन इस्लामिक कंट्री, इंडिया डिसाइडेड टू बी ए सेकुलर कंट्री, ठीक है जी। 2024 में आ जाएं आप,
اور اس سے تھوڑا پیچھے چلے جائیں, انڈیا از ڈیسائڈنگ ٹو بی اے ہندو کنٹری ود دا ڈیموکریٹک پروسیس. لاسٹ ٹائم میں نے آپ کو کہا تھا کہ آر ایس ایس نے اور بی جے پی نے جس خوبصورتی کے ساتھ سلولی اسٹیپ بائی اسٹیپ انڈیا کی جو آئیڈینٹی ہے وہ ریکلیم کی ہے, اینڈ ود دا سپورٹ آف دی انڈین پیپل, ود دا سپورٹ آف دی انڈین پیپل, ایک نظریاتی جماعت. پاکستان کے جو مولوی ہیں انہوں نے تو ڈکٹیٹروں کے ساتھ مل کے, فوج کے ساتھ مل کے ملک کا نظام بدلنے کی کوشش کی, انہوں نے تو انکانسٹیٹیوشنل چیزیں کرنے کی کوشش کی. انڈیا کے جو ہندو ہے اور پرٹیکولرلی جو آر ایس ایس ہے, اس نے جو تبدیلی لے کے آئی ہے وہ انڈیا کی فوج کے ساتھ ڈنڈے کے ساتھ نہیں لے کے آئی. دے آر برنگنگ دس چینج ود دا پروسیس, ایک اسٹیپ بائی اسٹیپ باٹم اپ اپروچ ہے ان کی. میں تو بھائی اس اپروچ کا قائل ہوں, بڑے وہ ہندو کی ہو, عیسائی کی ہو, مسلمان کی ہو. آپ کی جو اپروچ ہے دیٹ شوڈ بی باٹم اپ. آپ کی اپروچ ٹاپ ڈاؤن نہیں ہونی چاہیے. مطلب ہمارا جو اسلام ہے, پروفٹ محمد پیس یو اپون ہے, ان کی ساری اسٹرگل باٹم اپ تھی, ان کی ٹاپ ڈاؤن اپروچ نہیں تھی. ہمارے مولویوں نے فوج کے ساتھ مل کے پاکستان کے اندر اسلام نافذ کیا زبردستی ڈنڈے کے ساتھ. انڈیا کے اندر آر ایس ایس اور بی جے پی یہ سارا کچھ کرنے جا رہی ہے with the help of the people with the bottom up approach. اس کے اوپر میں پہلے آپ سے بات کر چکا ہوں. سو یہ جو آر ایس ایس ہے یا جو ڈفرینٹ جسے وہ کہتے ہیں نا, ان کی ایک بڑی تعداد, پھر ان کی ایک ہندو سوشل سوسائٹی ہے, ایک پارلیمنٹری گروپ ہے وہ بھی, جس کے 5 ملین ممبر ہیں. اور بی جے پی سے آپ کو پتا ہے 2014 سے نریندر مودی صاحب اس کے جو ہیں وہ فیس ہیں, ٹھیک ہے جی. اور مودی صاحب کی جو آئیڈیالوجیکل روٹس ہیں وہ تو آر ایس ایس میں جا کے ملتی ہیں. اور 100 جو ہے وہ بھی ہونے والے ہیں سال ان کے. اب کویسچن یہ آتا ہے کہ جو انڈیا کی جو اس وقت موومنٹ چل رہا ہے, ٹھیک ہے جی, اس میں ایک بڑی تعداد جو ہے وہ مودی صاحب کے ساتھ ہے, ان کے اس ڈیموکریٹک پروجیکٹس کے ساتھ ہے. ینگ انڈینز جو ہیں وہ اپنے نئے کلچر, نئی سوشل ویلیوز, نیشن ہوڈ کی طرف جا رہی ہیں. ایک طبقہ کہہ رہا ہے کہ ہمیں نہیں جی, ہم اللیبرل ہو رہے ہیں, ہندو ڈومینیٹڈ ہو رہے ہیں, ہندو فرسٹ اپروچ ہے, اور یہ جو آئیڈیا آف انڈیا ہے یہ ڈفرینٹ ہے جو نہرو صاحب سے ہے. وہ تو بھائی کہہ رہے ہیں کہ ہم نہرو سے ڈفرینٹ ہیں, ٹھیک ہے جی, اور اس کا ہماری ڈومیسٹک پالیٹکس پہ بڑا اثر ہوگا, فورن پالیسی پہ اثر ہوگا. اور مجھے نہیں لگتا, دیکھیں جو نہروون آئیڈیا تھا انڈیا کا, وہ ایک بڑی تعداد یہ سمجھتی ہے دس از ڈیڈ. پیو پول امریکہ کا ایک بڑا زبردست پول ہے, انہوں نے 2019-20 میں ایک پول کیا انڈیا کے اندر, اور انہوں نے سوچا کہ پوچھا جائے کہ انڈینز کیا چاہتے ہیں. 64% ہندوز جو تھے انہوں نے یہ کہا کہ بینگ ہندو از ویری امپورٹنٹ فار دیم, ٹھیک ہے جی. اور جسے وہ کہتے ہیں نا, اس کے مقابلے میں ایک اور بھی تھا کہ ٹرولی انڈین ہونا جو ہے وہ 59% لوگوں نے کہا. سو یہ سمجھیں, اور 84% لوگوں نے کہا کہ ریلیجن جو ہے وہ بڑا امپورٹنٹ ہے. اور 59% انڈینز جو تھے وہ ڈیلی عبادت کیا کرتے تھے, ٹھیک ہے جی. سو ان چیزوں کو تھوڑا سمجھنے کی ضرورت ہے, دیٹس ہاؤ دا سوسائٹی از. کہ 64% جو ہندوز ہیں وہ کہتے ہیں کہ ہندو ہونا بڑا امپورٹنٹ ہے. 59% جسے کہتے ہیں انڈین ہونا بڑا. سو اٹ مینس دیٹ دی آئیڈیا آف بینگ اے ہندو ہیز مور ایکسیپٹنس دین بینگ ٹرولی انڈین, ٹھیک ہے. یہی سوال پاکستان میں ہم پوچھتے ہیں کہ پائن ایٹ دا سو وچ کمز فرسٹ, اسلام اور پاکستان. لوگ کہتے ہیں اسلام, ناٹ پاکستان. نیشنلزم انہوں نے لوگوں کے اندر تھوڑی انجیکٹ کی ہے, اور کئی لوگوں کا خیال یہ ہے کہ مودی صاحب جو ہے نا وہ بہت سارے ایسے ویسٹرن ممالک ہیں جس میں ان کو ماڈل سمجھتے ہیں ان ٹرمز آف انڈسٹریلائزیشن, ٹھیک ہے جی. وہ کہتے ہیں کہ ہمیں کلچرل سینس میں ویسٹرن نہیں ہونا, ہمیں ان کی انڈسٹریز کو اڈاپٹ کرنا ہے.